सन 1920 की एक पुरसुकून रात थी। बहरे ओकेयानूस की लहरें मामूल के मुताबिक चट्टानों से टकरा रही थी। समुंदर के बीच एक तन्हा जजीरे पर कायम लाइट हाउस अपनी रोशनी से गुजरने वाले जहाजों को रास्ता दिखा रहा था। बज़ाहिर सब कुछ मामूल के मुताबिक था, लेकिन कहा जाता है कि इसी रात एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने इस जजीरे का नाम हमेशा के लिए खौफ की अलामत बना दिया। मकामी लोगों के मुताबिक इस लाइट हाउस में एक निगहबान अपने खानदान के साथ रहता था। वो बरसों से इसी जजीरे पर जिंदगी गुजार रहा था। इसके लिए ये जगह किसी आम घर की तरह थी। वही समंदर, वही दरख्त और वही खामोशी। लेकिन बाज़ औक़ात खामोशी सबसे खतरनाक चीज साबित होती है। कहा जाता है कि रात के किसी हिस्से में एक सांप लाइट हाउस की खिड़की से अंदर दाखिल हुआ, फिर दूसरा आया, फिर तीसरा। देखते ही देखते खतरा पूरे घर तक पहुंच गया। जब अहले खाना को एहसास हुआ कि कुछ गलत हो रहा है तो वो अपनी जान बचाने के लिए बाहर की तरफ भागे। लेकिन बाहर का मंजर अंदर से भी ज्यादा खौफनाक था। घास में सांप थे, पत्थरों पर सांप थे और दरख्तों की शाखों पर भी सांप मौजूद थे। गोया पूरा जजीरा उनके गिर्द जिंदा हो चुका था। हर सिमत एक ऐसा खतरा मौजूद था जिससे बच निकलना तकरीबन नामुमकिन दिखाई देता था। सुबह सूरज निकला तो समंदर पहले की तरह पुरसुकून था। हवा भी वैसे ही चल रही थी और लाइट हाउस भी अपनी जगह मौजूद था। लेकिन कहा जाता है कि उसके अंदर जिंदगी की हर निशानी खत्म हो चुकी थी। वक्त गुजरने के साथ ये वाकया एक खौफनाक दास्तान बन गया, जिसे आज भी मकामी लोग सरगोशियों में बयान करते हैं। अब सवाल ये है कि क्या ये कहानी हकीकत है या महज एक अफसाना? इसका जवाब आज भी वाज़ेह नहीं। कुछ लोग इसे सच मानते हैं और कुछ इसे एक मकामी रिवायत करार देते हैं। लेकिन एक हकीकत ऐसी है जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता। दुनिया में वाकई एक ऐसा जजीरा मौजूद है जहां इंसानों का दाखिला महदूद है और जहां फितरत की हुक्मरानी आज भी कायम है। ब्राजील के साहिल से तकरीबन 35 किलोमीटर दूर वाक़े ये जजीरा बज़ाहिर किसी जन्नत से कम नहीं लगता। नीला समंदर, घने दरख्त और खूबसूरत चट्टानें इसे एक दिलकश मंजर अता करती हैं। लेकिन इस खूबसूरती के पीछे एक ऐसा राज छुपा है जिसने दुनिया भर के लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे कर रखा है। एक ऐसा राज जिसका ताल्लुक हजारों जहरीले सांपों से है। आज इस जजीरे को दुनिया स्नेक आइलैंड के नाम से जानती है। एक ऐसी जगह जहां आम सी चहलकदमी भी जानलेवा साबित हो सकती है। लेकिन आखिर ये जजीरा सांपों की सल्तनत कैसे बना? फितरत ने जमीन के इस छोटे से टुकड़े को बाकी दुनिया से अलग क्यों कर दिया? और क्या इस जजीरे की हकीकत वाकई इतनी खौफनाक है जितनी हमें सुनाई जाती है? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए हमें सफर करना होगा बहरे ओकेयानूस के बीच मौजूद एक पुरअसरार मकाम की तरफ। एक ऐसी जगह जहां इंसान मेहमान है लेकिन हुक्मरानी किसी और की है। और यही वो मकाम है जिसे दुनिया स्नेक आइलैंड के नाम से जानती है। जैसे जैसे कुश्ती साहिल से दूर होती है, इर्द गिर्द की दुनिया आहिस्ता आहिस्ता गायब होने लगती है। शहर का शोर खामोशी में बदल जाता है और सिर्फ लहरों की आवाज बाकी रह जाती है। कई किलोमीटर तक सफर करने के बाद अचानक समंदर के दरमियान एक सब्ज सा धब्बा नमूदार होता है। यही वो जजीरा है जिसे दुनिया स्नेक आइलैंड के नाम से जानती है। दौर से देखने पर यह जजीरा किसी खतरनाक जगह की बजाय एक खूबसूरत सियाहती मकाम मालूम होता है। घने दरख्त, बुलंद चट्टाने और नीले पानी उसे एक जन्नत जैसा मंजर देते हैं। अगर कोई इसकी हकीकत से नावाकिफ हो तो शायद उसे यकीन ही ना आए कि यही दुनिया के सबसे मशहूर खतरनाक जजीरों में से एक है। तसव्वुर करें कि आप जजीरे के साहिल पर उतरते हैं। आपके सामने दरख्तों से भरा एक जंगल है। हवा आहिस्ता आहिस्ता पत्तों को हिला रही है। परिंदों की चंद आवाजें सुनाई दे रही हैं। पहली नजर में सब कुछ मामूल के मुताबिक लगता है, लेकिन आप नहीं जानते कि इन्हीं दरख्तों के दरमियान ऐसी मखलूक छुपी हुई है जिसने इस जजीरे को दुनिया भर में मशहूर कर दिया। चंद कदम आगे बढ़ने पर आपको महसूस होता है कि यहाँ की खामोशी आम खामोशी नहीं, ये एक अजीब किस्म का सुकूत है। ऐसा सुकूत जो मुसलसल आपको खबरदार कर रहा हो कि आप किसी आम जगह पर मौजूद नहीं। ऐसा लगता है जैसे पूरा जजीरा आपको देख रहा हो और आप उसके इलाके में एक गैर मदऊ मेहमान हो। शायद यही वजह है कि मकामी माहीगीर
برسوں تک اس جزیرے سے دور رہنے کو ترجیح دیتے رہے۔ ان میں سے بہت سے لوگ اس کے قریب جانے سے بھی ہچکچاتے تھے۔ وقت کے ساتھ اس جزیرے کے بارے میں کئی کہانیاں جنم لینے لگی۔ کچھ لوگ کہتے تھے کہ یہاں موت ہر درخت پر لٹک رہی ہے، جبکہ کچھ کے مطابق یہ صرف بڑھا چڑھا کر بیان کی گئی باتیں تھیں۔ لیکن جب سائنسدانوں نے اس جزیرے کا باقاعدہ مطالعہ شروع کیا تو انہیں معلوم ہوا کہ حقیقت افسانوں سے کہیں زیادہ حیران کن ہے، کیونکہ اس جزیرے پر صرف سانپ موجود نہیں تھے بلکہ ایک ایسی نسل موجود تھی جو دنیا میں کہیں اور نہیں پائی جاتی تھی، ایک ایسی نسل جسے فطرت نے ہزاروں سال تک تنہائی میں پروان چڑھایا تھا۔ سوال یہ تھا کہ آخر یہ سب ہوا کیسے؟ ایک چھوٹا سا جزیرہ سانپوں کی سلطنت میں کیسے تبدیل ہو گیا؟ اور کیوں دنیا کا ایک نایاب ترین زہریلا سانپ صرف یہی پایا جاتا ہے؟ ان سوالوں کے جواب جاننے کے لیے ہمیں وقت کا پہیہ ہزاروں سال پیچھے گھمانا ہوگا، اس دور میں جب یہ جزیرہ دراصل جزیرہ تھا ہی نہیں۔ کیونکہ اس کہانی کا اصل راز سانپوں میں نہیں بلکہ خود فطرت کے اس فیصلے میں چھپا ہے جس نے زمین کے اس چھوٹے سے ٹکڑے کو باقی دنیا سے الگ کر دیا، اور یہی وہ لمحہ تھا جس نے اسنیک آئلینڈ کی خوفناک تاریخ کا آغاز کیا۔ اس جزیرے کے بارے میں ایک عجیب بات یہ ہے کہ یہاں کے خوف کا آغاز سانپوں سے نہیں ہوا تھا۔ بہت پہلے جب سائنسدانوں نے اس کا مطالعہ بھی شروع نہیں کیا تھا، تب بھی مقامی ماہی گیر اس جگہ کا نام سنتے ہی محتاط ہو جاتے تھے۔ ان کے درمیان نسل در نسل ایسی کہانیاں سنائی جاتی تھیں جنہوں نے اس جزیرے کو ایک پر اسرار مقام بنا دیا تھا۔ پہلی نظر میں یہ صرف ایک جغرافیائی تبدیلی تھی، لیکن حقیقت میں یہ ایک قدرتی قید خانہ بن چکا تھا، کیونکہ جو جانور اس زمین پر موجود تھے وہ اب چاروں طرف سے پانی میں قید ہو چکے تھے۔ ان کے لیے واپس جانا ناممکن تھا۔ ان پھنس جانے والے جانوروں میں سانپ بھی شامل تھے۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ زندہ کیسے رہا جائے۔ سرزمین پر ان کے لیے شکار کی کئی اقسام موجود تھیں، لیکن اس چھوٹے سے جزیرے پر حالات مختلف تھے۔ وقت کے ساتھ بہت سے جانور غائب ہو گئے، کچھ ختم ہو گئے اور کچھ کی تعداد اتنی کم ہو گئی کہ ان کا شکار کرنا مشکل ہو گیا۔ سانپوں کے پاس زندہ رہنے کے لیے خود کو بدلنے کے سوا کوئی راستہ نہیں تھا۔ پرندہ اگر ڈسنے کے بعد چند سیکنڈ بھی اڑ جائے تو سانپ کا شکار ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ اسی لیے فطرت نے ان سانپوں کو ایسا زہر عطا کیا جو شکار کو بہت تیزی سے کمزور کر سکے۔ نسل در نسل یہی خصوصیت مضبوط ہوتی گئی۔ ہزاروں سال بعد دنیا نے ایک ایسے سانپ کو دیکھا جو زمین پر کہیں اور موجود نہیں تھا، گولڈن لینس ہیڈ۔ ایک ایسا سانپ جس کی پوری نسل دنیا کے ایک چھوٹے سے جزیرے تک محدود ہے۔ لیکن کہانی ابھی یہاں ختم نہیں ہوتی، کیونکہ جب سائنسدان پہلی بار اس جزیرے پر پہنچے تو انہیں صرف ایک نئی نسل نہیں ملی، انہیں ایک ایسی حقیقت کا سامنا ہوا جس نے دنیا بھر کی توجہ اس جزیرے کی طرف مبذول کرا دی۔ آخر اس جزیرے پر واقعی کتنے سانپ موجود تھے؟ کیا گولڈن لینس ہیڈ کا زہر واقعی اتنا خطرناک ہے جتنا اس کے بارے میں کہا جاتا ہے؟ پہلی نظر میں یہ ایک عام سانپ لگ سکتا ہے، لیکن سائنسدان اسے دنیا کے نایاب ترین زہریلے سانپوں میں شمار کرتے ہیں۔ حیران کن بات یہ ہے کہ یہ سانپ قدرتی طور پر دنیا میں صرف ایک ہی جگہ پایا جاتا ہے، اور وہ جگہ یہی جزیرہ ہے۔ اس کا نام گولڈن لینس ہیڈ اس کے سنہری رنگ اور نیزے کی نوک جیسے سر کی وجہ سے رکھا گیا، لیکن اس کی اصل پہچان اس کا زہر ہے۔ سائنسدانوں کے مطابق گولڈن لینس ہیڈ کا زہر اپنے شکار کے جسم پر بہت تیزی سے اثر انداز ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ سانپ اپنے ماحول کے لیے انتہائی موزوں شکاری بن چکا ہے۔ لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ جس زہر سے لوگ خوف کھاتے ہیں، اسی زہر میں سائنسدانوں کی دلچسپی بھی چھپی ہوئی ہے۔ یعنی ایک ایسی مخلوق جسے اکثر صرف خوف کی علامت سمجھا جاتا ہے، ممکن ہے مستقبل میں انسانوں کے لیے فائدے کا سبب بھی بنے۔ شاید یہی فطرت کا سب سے حیران کن پہلو ہے، جہاں خطرہ اور فائدہ، خوف اور حیرت اکثر ایک ہی وجود میں جمع ہو جاتے ہیں، اور اس جزیرے پر وہ وجود گولڈن لینس ہیڈ ہے۔